बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लोधरा में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ, आप कानूनदान हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अला नवाज़ मोहसिन चन्नर साहब, उम्मीदवार सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लोधरा। आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, सर की प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से बात करेंगे। आप सदर के उम्मीदवार हैं, जब आप सदर बन जाएंगे तो डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लोधरा के लिए क्या इस्लाहत लाएंगे, तो आइए बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, ठीक ठाक। जनाब, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? जी, मैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मैंने इब्तदाई तालीम अपने आबाई गांव से हासिल की। उसके बाद मैं बहावलपुर मैट्रिक के बाद एससी कॉलेज में लॉ इस्लामिया यूनिवर्सिटी से किया। सर, जी, वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको खुद शौक़ था या वालिद साहब ने जी कहा? दौरान तालीम जब कॉलेज में थे जी। तो उसी दौरान ये शौक़ पैदा हुआ कि वकील बनना चाहिए, तो अप्लाई किया तो दाखिला यूनिवर्सिटी में हो गया। ठीक, तो अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा सर, आप सदर के उम्मीदवार हैं और सीनियर कानूनदान भी हैं। सर, एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए? जी सर, इसमें सबसे पहली बात तो ये है दयानतदारी हो, प्रोफेशनलिज़म हो, अपने काम से काम हो, और जो केस आपके पास आता है, क्लाइंट आपके पास आता है, उसको जो मशवरा है वो सही तौर पे दिया जाए, क्योंकि मशवरा है वो अमानत होता है। अगर आप सही मशवरा नहीं देते तो वो ख़यानत है। तो जो वकील अपने प्रोफेशन से फेयर है और मतलब अच्छी प्रैक्टिस करना चाहता है, तो ईमानदारी, लगन और मेहनत जो है बहुत ज़रूरी है। ठीक। एक वकील मुआशरे की इस्लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है? जी, वकील जो है इसको बेसिकली तो करीम कहा जाता है कि जी ये माशरे की करीम है। तो यहाँ पे बैठ के हमने बहुत सारे, आप माशाल्लाह देख रहे हैं, हर तबके से यहाँ लोग जो है आते हैं, उनके अपने काम होते हैं, अपने मुख्तलिफ मसाइल होते हैं। तो यहाँ बैठ के जो वकील बेहतर तरीके से अपनी मुल्क की, अपने इलाके की, अपने वसेब की जो पजीराई या उसकी रोशनासी करा सकता है, मेरे ख़्याल में और कोई नहीं करा सकता। ठीक। सर, आप डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लोधरा में सदर के उम्मीदवार हैं 2025-26 में। जी जी। आपका क्या मंशूर है? वकला साहबान के लिए क्या इस्लाहत लाएंगे सदर बनकर? जी सर, मैं पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह 12 और 16 में सदर रह चुका हूँ। 2005 में सेक्रेटरी था। अच्छा सर। तो अब इंशाल्लाह मैंने पहले भी बार के लिए बहुत कुछ किया। डिस्पेंसरी का क़याम, टूल प्लाजा का फ्री होना, अच्छा, सड़कों की तामीरात और पानी के वसाइल यहाँ पे मुहैया करना। तो उसके अलावा जब हमारी जो बेसिक जो चीज़ें हैं, यहाँ पे कॉलोनी की बड़ी डिमांड है और ज़रूरत भी है हमारे वकला को जी। तो उनके लिए रिहायशी कॉलोनी, और ये जो हमारे चैम्बर हैं इनकी हिफाजत के लिए 4 दीवारी जी। और जो हमारे नौजवान और बुज़ुर्ग लायर्स हैं उनके लिए कोई फ़ंड जो है वो मतलब बनाना, ताकि उनको कभी भी कोई ऐसी परेशानी आए तो उसमें उनके काम आ सके। ठीक। सर, जब आप जनरल सेक्रेटरी थे, सदर थे, उस वक्त आपने इस बार में, आपके दौर में बार और बेंच के ताल्लुकात किस तरह रहे और आपने क्या तरक्याती काम कराए? जी सर, मैं जब सेक्रेटरी बना 5 में, तो ये जगह जहाँ पे हमने बार रूम बनाए हैं, उस वक्त मैंने 4 एकड़ रकबा जो था वो अपने वकला के लायर्स के लिए एक्वायर कराया था। ठीक। और उसी वक्त ही मैंने असेसमेंट करवा के ये जो थी कॉलोनी की जगह 2 मुरब्बे वो भी मखसूस करवाई थी। 12 में भी मैंने उसी कॉलोनी को प्रोसीड किया और उन्हीं दोस्तों को जो थे उनके लिए बड़े मतलब उस वक्त, क्योंकि ये नई कॉलोनी यहाँ पे हम शिफ्ट हुए थे अपना पिछली कचहरी से इस कचहरी में, नई कचहरी में जी। तो काफ़ी पानी के हालात बड़े मुश्किल थे, बिजली नहीं थी। 16 में डिस्पेंसरी जो थी ये बनाई, फिर टूल प्लाजा फ्री कराया, सड़कों की तामीरात कराई
اور کالونی کے پروگرام کو بھی میں نے اس کا آئین بھی بنایا اور اس کو اچھے طریقے سے مینیج کیا۔ اب بھی انشاءاللہ جو کام وہ رہ گیا ہے 16 کے بعد اس کو تکمیل کرنے کا ارادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے اور ہمت دے اور وسائل پیدا کرے میرے لیے، تو انشاءاللہ وکلا کے لیے کالونی اور یہ 4 دیواری اور یہ فنڈ جو ہے یہ میری ترجیحات میں ہے۔ چوتھا منصوبہ میرا ہے کہ میں اپنے بار کے لیے جو مطلب ہے ایک سولر سسٹم ہے جی وہ اس بار کے لیے جو ہے اس کو مینیج کروں، اور اپنے وکلا بھائیوں کے لیے بھی کہ ان کو اپنا سولر سے ہمارے سسٹم سے جو ہے بجلی سپلائی ہو۔ ٹھیک سر، بار اور بینچ کے تعلقات کس طرح رہے آپ کے دور میں؟ جی بار اور بینچ الحمدللہ میں پچھلے سابقہ دوار میں بھی اچھے تعلقات تھے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ بار اور بینچ جو ہے وہ میری کوشش بھی یہی ہوگی کہ ہمارے تعلقات اچھے رہیں اور جو معاملات ہیں ہمارے خوش اسلوبی سے چلیں، تاکہ عوام کو صحیح طریقے سے اور جو انصاف ہے وہ فراہم ہو سکے۔ ٹھیک، آپ اپنے گروپ کے حوالے سے ہمیں بتائیں، آپ کے گروپ سے کون کون الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں؟ جی میرے جو گروپس ہیں ان میں خان لا چیمبر ہے، کامران خان ہے، راجپوت لا چیمبر ہے، اور اس کے علاوہ رانا لیاقت علی خان صاحب ہیں، چودھری غلام میران صاحب ہیں، چودھری دلشاد صاحب ہیں، اور رانا اجمل صاحب ہیں۔ تو یہ دوست آلموسٹ ساتھ ہیں ہمارے، اور انشاءاللہ چودھری عبداللہ صاحب ہو گیا، میرا گروپ ہو گیا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا کرے گا۔ ٹھیک سر، آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ کامیابی یہ ہے کہ جو دوست کسی پر اعتماد کرتے ہیں وہ کامیابی ہوتی ہے۔ الیکشن بننے کے بعد جو ہے ان دوستوں کو پھر ریوارڈ بھی کرنا اور ان کو ریگارڈ بھی کرنا کہ یہ چیزیں میں ان کو مطلب ہے ان کے جو ترجیحات ہوں، جو خواہشات ہوں، جو معاملات ہوں، ان کو جو ہے حل کرانا جو ہے یہ کامیابی ہوتی ہے انسان۔ ینگ وکلا کے لیے کوئی پلان ہے آپ کا؟ جی بالکل ہے، ان کے لیے یہی ہے کہ ان کے ایک تو کلاسز ہوں یہاں پہ، ان کو مطلب اچھے طریقے سے جو کیسز ہیں ان کے بارے میں، پلیڈنگز کے بارے میں بتایا جائے، پلس ان کے لیے جو میری ترجیحات ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بیسیکلی کوئی نہ کوئی ہمارے بار کی طرف سے کوئی فنڈ مینیج کریں اور ان کو وہاں سے سپورٹ ملے۔ ٹھیک سر، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، وکلا برادری کو بطور امیدوار صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن لودھرا آپ کا کیا پیغام ہے؟ جی میرا پیغام سب دوستوں کے لیے، سننے والوں کے لیے یہی ہے کہ ہم سب مل کر اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے دین کے لیے اور اپنے لیے جو ہے وہ اقدامات کریں جو ہمیں شرعاً قانوناً اخلاقاً ہمیں کرنے چاہیے، تاکہ ہمارے معاشرے میں بہتری آئے، ہمیں انصاف ملنے میں بھی آسانی ہو، اور دوستوں کے زندگی کے معاملات میں ان کے معاون ثابت ہوں۔ جی سر، بہت شکریہ، اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا، ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔